एक मिनट हलक माफी चाहेंगे, बीच में बोलना पड़ रहा है। दरअसल सलीम भाई ने अपनी बात रखी, आरिफ नसीम खान ने अपनी बात रखी, और हम लोगों को तकलीफ, मैं खुद साउथ मुंबई में हूँ, हम लोग सब ज़्यादातर साउथ मुंबई के लोग हैं। पापा ने अपनी बात रखी, जो रांची कहते हैं, रेहान ने कहा, क्योंकि आरिफ नसीम खान आपकी बात को कोई काटना नहीं चाहता है, हजरत की बात पे सब लंबाई इंशाल्लाह कहेंगे, लेकिन हम लोग अपनी तकलीफें कहें तो किसको कहें? तो आप हमारे लीडर हैं, हम हजरत के पीछे चलते हैं, हजरत का हुक्म सराबों पे है, तो हम लोग ने अपनी बात कही, फैसला आप जो करेंगे इंशाल्लाह हम लोग मंजूर करेंगे। एक बात पापा, तो हम लोग ठीक है, सब लोग जो फैसला आप करेंगे, आप लोग जो बेहतर करेंगे वो मंजूर होगा इंशाल्लाह। और खिलाफत हाउस कमेटी का भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। हमको ये पता है, इनसे पहले सरफराज से पहले डॉक्टर एम ए अजीज थे और भी लोग थे, कभी इस तरह हमारे लोगों को यहाँ ना कभी बुलाया गया, ना पूछा गया, और इस अल्लाह का एहसान है। आप लोग का भी शुक्रिया कि आप लोग हम लोगों को इस लायक समझे कि हमारे साथ बैठ के मशवरा कर रहे हैं, और हम लोग सब समझते हैं आपकी तकलीफ को भी। और अगर हम लोग आज सीना तान के चलते हैं कोई मसले में, तो उसकी बदौलत आप लोग हैं, आप हमारी हिम्मत है, आप हमारी ताकत है, और हम लोगों को भी भाई सोचने की जरूरत है। पापा जितने लोग हैं सब खाली ध्यान से, खाली साहब 2 मिनट, एक सेकंड, ये हम लोगों को भी सोचने की जरूरत है कि हम लोग अगर साउथ मुंबई की बात करें तो यहाँ कुछ लोग हैं, और पूरे बॉम्बे के अंदर यहाँ की बात करें, खाली साउथ मुंबई की है, बांद्रा है, माहिम है, कुर्ला है, मुंब्रा है, भिवंडी है, नासिक है, पूना है, पूरे महाराष्ट्र के लोगों को इंतजार है कि खिलाफत हाउस कमेटी से क्या ऐलान होगा। तो मेजोरिटी जो चाहती है हमको वो सोचने की जरूरत है, और उनको हमसे पूछने की जरूरत नहीं है, लेकिन उसके बावजूद वो लोग हमसे मशवरा कर रहे हैं, ये बड़ी बात है। इसके लिहाजा इस बात को हम लोग ना बढ़ा के और अपनी बात को यहाँ खत्म करें, और हजरत है जो हजरत ऐलान करें वो इंशाअल्लाह हम लोग मंजूर करें। शुक्रिया आपका। आराम से बैठिए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका व मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए सबसे पहले हम और आप नबी रहमत, नूरे मुजस्सम, अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में हदिये दुरूद व सलाम पेश करें। पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़े अफसोस की बात है कि जश्न विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे बनाएं। 1500 साल जश्न विलादत रसूल, इस पर खुतबा हम पढ़ रहे हैं, दुरूद पाक पढ़ रहे हैं और लोग आपस में बातचीत करने पे लगे हैं। इसी से पता चलता है कि इश्क़ रसूल का मियार क्या है। अरे मातम और अफसोस की बात है, ये क्या कर रहे हैं आप लोग? खामोश रह जाइए कुछ देर। ये आपका इश्क़ रिसालत है कि आदमी खुतबा पढ़ रहा है, दुरूद पाक लोग पढ़ रहे हैं, आप लगे हुए हैं तेरी मेरी में। और अगर यही सिलसिला रहा तो आने वाले वक्त में कोई खिलाफत में नहीं आएगा। कितने अफसोस की बात है, मातम की बात है कि पूरे महाराष्ट्र से लोग यहाँ इकट्ठा होते थे। कोई थाना से आता था, कोई मुंब्रा से आता था, कोई जोगेश्वरी से आता था, कोई घाट के ऊपर से आता था, कोई अंधेरी से आता था। आज बताइए ना के बराबर बाहर के लोग हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि गुज़िश्ता साल जिस तरीके की अफरा तफरी आपने मचाई, आज आपके वहां कोई आने को नहीं तैयार है। आरिफ नसीम खान साहब हो, सलीम खान साहब हो, ज़ीशान सिद्दीकी हो, मुंब्रा हो, भिवंडी हो, थाना हो, अंधेरी हो, जोगेश्वरी हो, लोगों की ये शराफत है कि खिलाफत में आके आपकी बात सुनते हैं वो।
اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ آپ گلا دبا کے اپنی بات منواؤ گے. اتنے اچھے اچھے مقررین بات کر رہے ہیں, کوئی ادھر سے چلا رہا ہے, کوئی ادھر سے چلا رہا ہے. جشن ولادت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ میٹنگ ہے. لوگوں کو اپنے مشورے دینے کے لیے لوگ یہاں اکٹھا آئے ہیں, مشورہ تھوپنے کے لیے نہیں آئے, زبردستی بات بنوانے کے لیے نہیں آئے, اور آپ کی محبت میں نہیں آئے, اپنے آقا کی محبت میں آئے. ارے افسوس اور ماتم کی بات ہے کہ آپ کا پریزنٹیشن کس طریقے کا ہے کہ آج باہر سے کوئی نہیں آیا یہاں پہ. نسیم بھائی, بڑے افسوس کے ساتھ بتانا پڑ رہا ہے آج مجھ کو سب کے سامنے اور میڈیا کے سامنے, گزشتہ سال جو ہنگامہ ہوا, جو بدتمیزی ہوئی, جو خرافات ہوئی. ایک نکاح میں ہم یہاں آئے تھے رفیق ڈیکوریٹر کے وہاں, مسجد میں سے ہم نکلے نکاح پڑھا کر, تو ایک نوجوان آیا, وہ ہم کو ابھی کہیں دکھائی دیے تھے, وہ آنے لگے کہ حضرت معاف کر دینا, معاف کر دینا. یہ کیا بھائی کیا بات ہے؟ کہا وہ گزشتہ سال ہم کسی کے بہکاوے میں تھے, اسی لیے ہم نے ایسا افراتفری کیا. نہیں, افسوس کے ساتھ بتانا پڑ رہا ہے نا, کیا کریں گے؟ ارے مذاق ہے کیا نظام بھائی؟ بتائیے آپ. ارے ہم لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا جشن منانے کے لیے اس کو کس طریقے سے منایا جائے یہاں اس لیے اکٹھا ہیں. ان کا منہ دیکھنے تھوڑی آئے. ارے آپ بتائیے نا, آپ کے وہاں کون آیا اس مرتبہ باہر سے, اور کیوں نہیں آیا؟ آپ بدسلوکی کریں گے تو کون آئے گا آپ کے پاس؟ آپ سے مراد جنرل لوگوں کی بات کر رہے ہیں. ارے ملک کے کیا حالات ہیں, صوبے کے کیا حالات ہیں, کس کس طریقے سے اللہ اللہ کر کے یہ ساری منزلیں پار ہو جاتی ہیں. بہرحال قرآن کریم کی جس آیت کی ہم نے تلاوت کی, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پوری عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے. 1500 سالہ جشن ولادت رسول ہے. 1500 سالہ جشن ولادت رسول کس زور شور سے بنایا جائے, ایک نمبر پر اس پر بات ہونی چاہیے. دو الگ الگ باتیں ہیں. ایک جشن ولادت رسول کیسے بنایا جائے, اور دوسری جلوس عید میلاد النبی کی تاریخ کو لے کے مسئلہ ہے. ارے جلوس جلوس جلوس, اور دوسری کوئی بات ہی نہیں کر رہے ہیں آپ. کیسی محبت ہے آپ کی اللہ کے رسول سے کہ اس مبارک شب میں جس میں ہمارے نبی پیدا ہوئے, اس شب میں کچھ کرنے کی بات نہیں ہو رہی ہے. 12ویں شب میں کیا کرنے کی بات ہوئی بتائیے اتنی بڑی میٹنگ میں؟ ہمارے نبی جس شب میں تشریف لائے اس دنیا میں, اس شب میں کیا کرنا چاہیے اس پر کوئی بات نہیں. کوئی ادھر سے چلا رہا ہے 12, کوئی ادھر سے چلا رہا ہے 8 اور پیر. اور بتائیے آپ جس شب ولادت رسول میں کیا ہونا چاہیے اس پر کوئی بات نہیں ہے. وہ مبارک شب جس میں ہمارے نبی تشریف لائے, 1500 سالہ جشن ولادت رسول منانے کی بات ہو رہی ہے, اس شب میں کیا کرنا چاہیے اس پہ کوئی بات نہیں ہے. جشن ولادت رسول بنانا الگ ہے اور جلوس الگ ہے. جلوس ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نکالتے ہیں جلوس. اس مبارک شب میں ہمیں زیادہ سے زیادہ چیریٹی کرنا چاہیے. 12ویں شب میں ہمیں زیادہ سے زیادہ اناج تقسیم کرنا چاہیے, چیریٹی کرنا چاہیے. ہزاروں لاکھوں ایسے مریض ہیں جو پریشان حال ہیں, ان کی خبر گیری کرنا چاہیے.